नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम वालिदैन, अजीम असातिज़ा, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली मुलाकात पे हमने मुताला कुतुब के बारे में बात की थी कि बच्चों में मुताला कुतुब वक्त गुजरने के साथ साथ कम हो रहा है। बच्चे दूसरे मशागल में गुम हैं। तो बच्चों को मुताला कुतुब का शौक कैसे पैदा किया जाए, मुताला कुतुब का शौक कैसे परवान चढ़ाया जाए। इस सिलसिले में हमने ये वादा किया था कि हमने मुल्क और बिरूने मुल्क जो असातिज़ा हैं जिनके साथ हमारे तल्लुक़ हैं, उनसे हमने राब्ता किया हुआ है कि आप किसी अच्छे से मानामा का इंतखाब करके हमें बता दें ताकि हम असातिज़ा, वालिदैन और बच्चों की रहनुमाई कर सकें कि बच्चों को उर्दू का मानामा कौन सा पढ़ना चाहिए। तो मैं तमाम असातिज़ा इकराम का जिन्होंने इस काविश में हिस्सा लिया, बहुत से मानामों का मुताला किया, उनको देखा और उसके बाद हमें सारे मानामों के मुताले के बाद हमारी रहनुमाई की कि कौन सा ऐसा मानामा है जो बच्चों के लिए मुफीद है और जिसमें बच्चे मुताला कुतुब में शौक भी रखेंगे और उनकी इल्मी इस्तेदाद जो है ज़बान के हवाले से, साइंस के हवाले से, दीन के हवाले से, मैथ के हवाले से, जनरल नॉलेज के हवाले से बड़ी थी। तो मेरे अजीज असातिज़ा, बच्चों और वालिदैन, तो सब दोस्तों ने, सब असातिज़ा ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर मानामा रोशन सितारे लाहौर का इंतखाब किया है। इसमें क्योंकि मैंने भी बड़े अच्छे तरीके से मानामा रोशन सितारों का मुताला किया है, इसकी तारफ से पहले मैं तमीद में दोबारा बात करूंगा कि बच्चे के लिए मुताला क्यों ज़रूरी है, मुताले का शौक पैदा करना क्यों ज़रूरी है। हालात के मुताबिक हमारे बच्चे किस तरफ जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं, टीवी का इस्तेमाल कर रहे हैं, सोशल मीडिया का, एंड्रॉयड मोबाइल का, गेम्स, और इसमें गुम रहते हैं। तो उनसे निकालने के लिए हमने उनको दोबारा मुताले की तरफ लाना है। तो बच्चे का जहन एक साफ और शफाफ तख्ती की तरह होता है। अब फितरी सलाहियतें अपनी जगह पे उसमें मौजूद होती हैं, अल्लाह ने वजीयत की होती हैं, लेकिन वही कुछ सीखेगा, उस तख्ती पे वही लिखा जाएगा जो हम लिखेंगे, यानी हम वालिदैन और असातिज़ा जो कुछ लिखेंगे उसी तख्ती पे वही लिखा जाएगा। निसाब की कुतुब बच्चे के पास साल के 365 दिन होती हैं, रोज़ाना उन्हीं कुतुब को देखता है और पूरे साल के 365 दिन निसाब की कुतुब का बैग में होने से अक्सर औक़ात बच्चे जो हैं उनसे फिर जी चुराते हैं। आप खुद देख लेंगे, एक चीज़ आदमी रोज़ाना देखता रहे, रोज़ाना उसको पढ़ता रहे, उससे उकता जाता है। इसलिए ये जो मानामा होते हैं, हर महीने एक नई चीज़, नए मजमून, नई खूबसूरत रंगीन किताब, ये बच्चों में मुताले का शौक पैदा करती है। एक तो नई आती है, बच्चे पुरकशिश होते हैं कि अगले महीने में जो टाइटल पेज आएगा उसमें कौन सी पिक्चर लगी होंगी, अंदर कौन सी पिक्चर होंगी, यानी महीने की टोटल एक्टिविटी होती है और बच्चे का शौक डेवलप होता है मुताले की तरफ। दूसरा पहलू, हम मुसलमान हैं और चूंकि हम चाहते हैं
کہ ہمارے بچے ایک اچھے انسان اور مسلمان بنے، اور انہیں اگر مطالعے کی عادت ہو بھی تو مفید مطالعہ کریں۔ اس لیے ہم اپنی کہانیوں اور قصوں پر غور کریں کہ ہم جو بچے کو سنا رہے ہیں وہ کیا ہیں۔ کیا وہ ایسی جھوٹی باتیں اور جن پریوں کی کہانیاں ہیں یا سچی داستانیں ہیں؟ بچہ اگر ان پریوں کی باتیں سننا پسند کرتا ہے تو انہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے سنائیں کہ وہ کس طرح جنات پر حکومت کرتے تھے۔ جب ہمارے پاس سچائی موجود ہے تو پھر ہمیں جھوٹ بیچنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارا مذہب تو سچا مذہب ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر انبیاء کرام ہیں، صحابہ کرام ہیں، تبع تابعین ہیں، مسلم فاتح ہیں، اتنی بڑے لوگ ہمارے پاس موجود ہیں، تو پھر ہمیں کسی غیر کے کردار پڑھانے کی بچوں کو کیا ضرورت ہے؟ جب ہمارے اکابرین کے کردار ختم ہو جائیں گے تو اس کے بعد اگر زندگی مہلت دیتی ہے تو کسی غیر کے کردار ان کو پڑھائیں۔ ہمارے پاس تو بہت بڑے بڑے کردار ہیں، ہمارے پاس تو جید لوگ ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک بڑے مرحلے میں انبیاء گزرے ہیں، ولی اللہ ہیں، ان کے واقعات اتنے واقعات ہیں، بے شمار ہیں، تو پھر ہمیں غیروں کے قصے کہانیاں پڑھانے کی اپنے بچوں کو کیا ضرورت ہے؟ مسلم فاتحین ہیں، انگیز ہستیاں ہیں کہ جن کے کارنامے ہماری تاریخ میں موجود ہیں، ہم ان کو چھوٹے چھوٹے کر کے چھوٹے چھوٹے حصوں میں 8-10 جملوں میں مختصر انتہائی آسان زبان میں اپنے بچے کو بتا سکتے ہیں۔ اب جب اس کا شوق ڈیولپ ہوگا تو وہ پوری کتاب لے گا بہت بڑی۔ جب اس شوق ڈیولپ ہوگا کہ میں نے محمد بن قاسم کو پڑھنا ہے، میں نے غوری کو پڑھنا ہے، میں نے شاہ ولی اللہ کو پڑھنا ہے، میں نے اپنے ان اکابرین کو پڑھنا ہے، میں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعات سارے پڑھنے ہیں، تو وہ پھر قرآن سے کنسلٹ کرے گا۔ میں نے یوسف علیہ السلام کا پورا واقعہ پڑھنا ہے، ان کے ساتھ کیا ہوا، تو وہ پھر قرآن کو کنسلٹ کرے گا، سورہ یوسف میں جائے گا۔ تو جب اس کا شوق ڈیولپ ہوگا تو وہ خود پھر ہمیں والدین اور اساتذہ کو تکلیف نہیں کرنی پڑے گی۔ ہمارا کام ابتدائی پش ہے، ابتدائی موبلائزیشن ہے، اس کا شوق ڈیولپ کرنا ہے۔ غیروں نے ہمارے ساتھ کیا کیا؟ غیروں نے سازش کر کے سب سے پہلے بر صغیر و پاک و ہند سے عربی کو نکالا گیا۔ مغلیہ دور میں مدرسے ہی ہوتے تھے، یہ ہمارے اسکول کالج یونیورسٹیاں نہیں تھیں۔ عربی سے نکالا گیا۔ کیوں نکالا گیا؟ کہ مسلمان کہیں عربی زبان سیکھ کے قرآن و سنت کو سمجھ نہ جائیں۔ میں آپ کو ایک لطیفہ ہے یا سچی بات ہے، میں نے کہیں پڑھا ہے کہ ایک خاتون 1 سال تک کسی کام کے لیے وظیفہ کرتی رہی، سال بعد اسے پتہ چلا یہ تو سعودی عرب کا قومی ترانہ ہے۔ اس کے بعد عربی کے بعد فارسی تھی۔ کل کی بات ہے، جب ہم طالب علم تھے تو اسکول کی سطح پہ فارسی 6، 7، 8ویں میں تھی، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ کرتے فارسی کو بھی ختم کر دیا۔ کیوں ختم کیا؟ کہ ہمارے مسلمان کے حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو سمجھ نہ لیں کہ اقبال کا کیا پیغام تھا، کیونکہ اقبال کے زیادہ کلام فارسی میں ہیں اور اردو میں بھی ہیں، اس میں بہت زیادہ الفاظ فارسی میں ہیں۔ کہتے ہیں کہ اقبال صاحب ایک دفعہ ایک محفل میں بیٹھے ہوئے تھے یورپ میں، تو ایک شخص نے ان کے کان میں سرگوشی کی۔ سرگوشی کے بعد علامہ صاحب زار و قطار رونے لگے، رو رہے ہیں۔ کسی نے پوچھا علامہ کیوں رو رہے ہو؟ کیا اس شخص نے کیا بات کہہ دی آپ سے کہ جو اتنا آپ زار و قطار رو رہے ہیں؟ تو علامہ نے فرمایا اس شخص نے مجھے یہ کہا ہے کہ فلاں انگریز یہ کہتا ہے کہ اگر مجھے علامہ اقبال صاحب NOC دے دیں تو میں ان کی کتابوں کا ترجمہ اردو اور فارسی سے انگریزی میں کرتا ہوں۔ اور میں نے ان سے کہا وہ بھلے لوگ، وہ جس قوم کے لیے میں نے لکھا تھا
وہ جس قوم کے لیے میں نے محنت کی تھی وہ میری قوم اس کو سمجھ نہیں رہی ہے، اس کو پڑھ ہی نہیں رہی ہے، تو میں اپنی ساری صلاحیتیں جو میں نے زندگی جس پہ صرف کی ہے وہ میں کسی گھوڑے کے حوالے کر دوں کہ وہ اپنی قوم کو راہ راست پہ لے آئے. اس لیے میری آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے. دوسرا، جب ہم دینی مدارس کی طرف آتے ہیں ان سے میرا گلہ یہ ہے کہ وہ 5-10 سال تک طلباء اپنے پاس رکھتے ہیں، لیکن عربی زبان پہ وہ ان کو اچھے طریقے سے نہیں سکھاتے ہیں. کیوں؟ ان سے کہتے ہیں آپ بزرگوں کا ترجمہ اور تفسیر پڑھ لیں، بزرگوں کے علاوہ کسی کا بھی یہ ترجمہ اور تفسیر نہیں پڑھنی ہے، لوگ غلط لکھتے ہیں. یہ نہیں وہ مدرسے والے اپنے فرقے کا اسے پابند کرتے ہیں کہ یہ ہمارے فرقے کے اندر رہے، کہیں ہمارے فرقے کی دکان بند نہ ہو جائے. اور کہتے ہیں، سریعام کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں باقی سب غلط ہیں. تو یہ میرا گلہ ان سے تھا. اب عزیز طلباء، اساتذہ اور والدین، خصوصاً والدین، اب یہ وقت آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ اولڈ ہوم میں جانا چاہتے ہیں یا اپنے گھر، اپنے محبت گھرے ماحول میں رہنا چاہتے ہیں. اولڈ ہوم میں جانا چاہتے ہیں یا گھر کے محبت بھرے ماحول میں رہنا چاہتے ہیں، یہ فیصلہ آپ کے پاس ہے. آپ نے اپنے بچوں کی اس لائن پہ رہنمائی کرنی ہے کہ جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے تو بچے آپ کا خیال رکھ سکیں، اور خیال اسی صورت میں رکھیں گے وہ کہ جب آپ ان کو دین پڑھائیں گے. کیونکہ انگریز کے قانون میں، غیروں کے قانون میں یہ والدین کی عزت، ان کی وہ چیز یورپ میں نہیں رہی ہے. وہ خود اس سے پریشان ہے کہ ہم نے اپنا کیا کر دیا. تو میں روشن ستارے کی طرف آتا ہوں. جو رائے دی ہے ماہرین نے، جو اساتذہ اکرام نے رائے دی ہے، جو خود ہماری رائے موجود ہے، اس کے سب سے پہلے صفحے سے ہم شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلے صفحے پہ بڑی خوبصورت دعا ہے. یہ دعا ہے گھر سے نکلنے کی دعا. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. اللہ کے نام کے ساتھ گھر سے نکل رہا ہوں اور میں نے اللہ پر بھروسہ کیا. اللہ کی توفیق کے بغیر گناہ سے بچنے کی ہمت ہے نہ نیکی ہے. اس کے بعد یہ حدیث مبارکہ ہیں. حدیث مبارکہ ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں پر 5 حقوق ہیں. جب سلام کرے تو جواب دے، جب بیمار ہو تو عیادت کرے، جب فوت ہو جائے تو جنازہ ادا کرے، جب دعوت دے تو قبول کرے، جب چھینک آئے اور وہ اللہ کی حمد بیان کرے تو یرحمکم اللہ پڑھے. اس کے بعد نظم ہے، آگے سارا سلسلہ ہے، اس پہ ہم آہستہ آہستہ آ رہے ہیں. اب جب ایک مہینے میں بچے کو یہ دعا یاد ہو جائے گی، اور بہت سے اسکولوں میں ایسا ہوتا ہے کہ اساتذہ جو ہیں وہ بچوں کے ذریعے والدین کی جو کمیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، جو ان میں کچھ اخلاقی برائیاں پائی جاتی ہیں، وہ بچوں کے ذریعے دور کرتے ہیں. کہ بچے ان کے پیچھے لگا دیتے ہیں اور بچے ان کو بہت سی چیزیں یاد بھی کروا دیتے ہیں ماؤں کو، اور باپ میں جو گالی گلوچ یا دوسری جو سماجی برائیاں ہوتی ہیں وہ بچوں کے ذریعے سے ان میں سے وہ ختم کراتے ہیں. اور یہ بڑی اچھی اور مثبت کاوش ہے، اور انشاءاللہ یہ ماہنامہ روشن ستارے جو ہیں یہ ایسا کردار ادا کرے گا. اب اس کے بعد ایسی چیزیں اس میں بچے کو دعا یاد ہو جائے گی، وہ اپنے بہن بھائیوں کو اور اپنی والدین کو بھی یہ دعا یاد کروا سکتا ہے. پورا مہینہ ہے، حدیث بھی بچے کو یاد ہو جائے گی. اب کرتے کرتے دیکھیں اس کا جو اسکول کا زمانہ ہے، پلے گروپ سے لے کے میٹرک تک آپ خود اندازہ کریں. اگر اسکول کے زمانے میں تیسری سے اگر یہ پڑھنا، تیسری کا بچہ جو ہے اس کو پڑھ سکتا ہے، آسان اردو ہے، تیسری سے شروع کرتا ہے تو میٹرک تک آپ دیکھ لیں کہ اسے کتنی دعائیں یاد ہو جائیں گی، اسے کتنی حدیث یاد ہو جائیں گی، اور کتنی اچھی باتیں اسے یاد ہو جائیں گی، اور زندگی میں اس کو وہ امپلیمنٹ کر لے گا. بات اصل میں یہ ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. دوسرا، اس میں روشن ستارے میں انبیاء علیہ السلام کے بہت خوبصورت اور دلچسپ پیرائے میں لکھے گئے ہیں. انبیاء علیہ السلام کے قصے بہت خوبصورت اور دلچسپ پیرائے میں لکھے گئے ہیں جن سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے.
इन्हें कहानियां बनाकर बच्चों तक पहुंचाया गया है। बच्चे बेशुमार नेक और बेशबाश चीज़ों से मुस्तफीद होंगे और उनमें नेकी का रुझान पैदा होगा। अगली चीज़ इसमें रोशन सितारे में आम मालूमात के लिए बच्चों के लिए रंगों और अशकाल के साथ खूबसूरत अंदाज में मुनफरिद मालूमात फराहम की गई कि बच्चा जो है वो पसंद करता है रंगीन को, कलर पेज को, रंगदार चीज़ को ज़्यादा पसंद करता है। तो इसलिए जो भी कोई कहानी या कोई खाका या सबकी जब उसमें रंग पाए जाते हैं तो बच्चा उसे पढ़ने में शौक पैदा होता है। रोशन सितारे में छोटी छोटी दीनी बातें, साफ सुथरी शायरी और रोज़मर्रा की मुशर्रती कहानियाँ शामिल की गई हैं। उन्हें सबसे पहले खुद पढ़कर सुनाएं बच्चों को, ताकि बच्चे को कहानी के साथ साथ आपके हाथ में जो मौजूद किताब है उससे भी दिलचस्पी और मोहब्बत पैदा हो। रोशन सितारों में बच्चों को ये बावर कराया गया है, इस रसाले में बच्चों को ये बावर करवाया गया है कि सबसे प्यारी किताब कुरान पाक है और सबसे अच्छी कहानियां इसमें हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम और असहाबे कहफ समेत कई ऐसी दास्तानें हैं जो बच्चे के लिए दिलचस्प हो सकती हैं, इसमें शामिल की गई हैं। फिर इसको भी पता चलेगा कि मुताले के लिए बेहतरीन किताब कुरान पाक है। देखिए, दलील से शौक पैदा होता है दिल में किसी चीज को पढ़ के, देख के। वैसे बताने से शौक पैदा नहीं होते हैं। कोई टक्कर लगती है, कोई चीज आदमी देखता है तो फिर शौक डेवलप होता है। रोशन सितारे में बच्चों के बुनियादी तस्वुरात को पुख्ता करने के लिए पजल्स हैं कि बच्चा बैठ के सोचे कि इसका क्या हाल है। ये कॉलम बने हुए हैं, ये रोज बनी हुई है, ये खाने बने हुए हैं, इनमें से रंगों के नाम निकालने हैं, इनमें से खेलों के नाम निकालने। रंगों के नाम होंगे तो बच्चों को सारे रंगों के नाम याद हो जाएंगे। खेलों के नाम होंगे तो बच्चों को बहुत सी खेलों के नाम याद होंगे। बच्चा तहकीक करेगा, जुस्तजू करेगा, वालिदैन से पूछेगा, सासा से पूछेगा, दोस्तों से पूछेगा। उसके बाद अगर परिंदों के नाम उन अल्फाज से बनाने हैं, तलाश करने हैं, तो बच्चा रिसर्च करेगा, तहकीक करेगा कि भाई परिंदों के कौन कौन से नाम हैं। पहले परिंदों के नाम ही पता चल जाए, फिर हम इन हरूफ तहजी से बनाते हैं। यानी इसी तरह जो पजल्स हैं, रियाजी और साइंस की जो बुनियादी चीज़ें उसमें शामिल की गई हैं, उसका मकसद ये है कि बच्चे की बुनियाद को मजबूत किया जाए। अब इसमें बहुत सी और बातें हैं लेकिन वक्त कम है। अब इस माहनामा रोशन सितारे को पढ़ने के बाद अब कैसे हम इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। असल बात वैसे बच्चों को ला के दे दें, वो बैग में रख दें, वो उसको पढ़े ना पढ़े, ना उनको वालिदैन पूछें, ना उनको साथ पूछें, तो इस तरह से कोई फायदा इसका नहीं होगा। अब इससे नफा हम कैसे ले सकते हैं, कैसे शौक हम डेवलप कर सकते हैं। इसके मुताले के बाद पहली बात यह है कि बच्चों में मुताले का शौक पैदा होगा, जुबान पर अबूर हासिल होगा और फिर निसाबी कुतुब जो हैं उनसे मोहब्बत बढ़ेगी। वो सबसे बढ़ के अपने प्यारे दीन से मोहब्बत बढ़ेगी। पजल्स और बुनियादी साइंसी मालूमात जो हैं वो बच्चे की ज़हनी नशोनुमा में तेजी से इजाफा करती हैं और बच्चे रियाजी और साइंस में भी फिर दिलचस्पी लेना शुरू कर देते हैं। अब इम्प्लीमेंट करने के लिए हर माह असातिज़ा जो हैं वो बच्चों के दरमियान मुकाबला करवाएं। इसके अंदर जितनी मालूमात आई हैं उसको उर्दू ज़बान की ग्रामर, छोटे छोटे क्वेश्चन जिनका जवाब सिर्फ एक जुमले में हो, चंद अल्फाज में जवाब हो, तो उसका पेपर बनाएं। महीने के आखिर में जब बच्चे पढ़ चुके उनसे राय लेके पूरे स्कूल का, यानी तीसरी क्लास से लेके मैट्रिक तक एक ही पेपर हो, एक जैसा पेपर बच्चे करें। आप यकीन करें एक मुकाम ऐसा आएगा कि बड़ी क्लास के बच्चों से ज़्यादा नंबर जो हैं वो छोटी क्लास के बच्चे लेंगे। और जब छोटी क्लास के बच्चे पोजीशन लेंगे उनमें आप अनामात तकसीम करें। इस सरगर्मी से, ये जो आप सरगर्मी करेंगे ये उनका मुकाबला करवाने से, इसमें बच्चों का किताब और पढ़ाई की तरफ
ज्यादा तवज्जो होगी, क्योंकि हमारे पास ये टूल है। पहले वक्तों में वो मार सजा के टूल होते थे, ये टूल है और ये बहुत बड़ा टूल है। बच्चा खुद अंदर से मोबिलाइज होता है। जब बच्चा अंदर से मोबिलाइज होकर काम करता है तो फिर उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं आती है। तो बच्चा मोबिलाइज होके तालीम की तरफ राग़िब होगा। अब इसमें इस मुकाबले के आखिर में बच्चों को छोटे छोटे इनामात दे दें, कोई कापी दे दें, कोई किताब दे दें, कोई पेंसिल, शार्पनर, रबड़, यानी बच्चे के रोजमर्रा की जो चीजें उसमें हैं इस्तेमाल करता है, खिलौने दे दें। छोटे बच्चे हैं, जिस तरफ उनकी है तवज्जो, जिस तरफ वो राग़िब हैं वही उनको आप दे दें। इस तरह उनकी हौसला अफजाई होगी। अब आखिर में जाके हम इसके खुलासे की तरफ आते हैं कि ये जो तमाम सरगर्मियां हैं जो हम करेंगे, इसमें सबसे पहली बात यह है कि मुताले का शौक परवान चढ़ेगा, जस्तजू और तहकीक के लिए राय हमवार होंगी, जो कि तालीम का असल मकसद है। अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत पैदा होगी, जो कुरान के मुताबिक हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, फ़र्ज है। बच्चे कुरान और सुन्नत के मुताले के लिए लिटरेचर तलाश करेंगे कि हमें मज़ीद आगे मालूमात कहाँ से मिलेंगी। खेल ही खेल में और शोगल तमाशे में बच्चे साइंस सीखेंगे, रियाजी सीखेंगे और उर्दू ज़बान को अच्छे तरीके से सीख लेंगे, उसको लिखना, पढ़ना। रियाजी के जो बुनियादी ऑपरेशंस हैं वो बच्चे शोगल तमाशे में सीख लेंगे और जनरल नॉलेज में इजाफा होगा। तो मोहतरम वालिदैन, साथ बच्चों, ये आज का जो हमारा मौजू था उसमें हमने बच्चों के लिए, क्योंकि हम ज़्यादा बच्चों के साथ काम कर रहे हैं और बच्चों के लिए हमने जो इंतखाब किया था माहनामा रोशन सितारे, इसकी खुसूसियात हमने आपके सामने बयान कर दी हैं। तो अगर ये हमारी ज़रूरत पड़े इसको मंगवाने के लिए या इसकी मज़ीद मालूमात के लिए तो हम हाज़िर हैं। आप हमें मैसेज कर सकते हैं, पैगाम भेज सकते हैं। तो मैं आखिर में बड़ी खूबसूरत दुआ के साथ इसका ख़ात्मा करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रतुल अय्युन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। ऐ हमारे परवरदिगार, हमें अपनी बीवी बच्चों से आँखों की ठंडक अता फरमा और हमें परहेज़गारों का सरबराह बना दे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।